देवबंदी मजहब के डिजिटल मुफ्ती इम्तियाज़ पलामवी की ये दो वीडियोज़ सामने आई, जिसमें तालिबान के दारुल उलूम देवबंद के आने पर देवबंदियों के मुताल्लिक़ मौलाना शमसुद्दीन मकरानवी साहब के एक बयान के शॉर्ट क्लिप और मौलाना बदरुद्दुजा रज़वी मिसबाही साहब से मंसूब एक तहरीर पर दो अलग अलग वीडियो बनाकर देवबंदियों का ये डिजिटल मुफ्ती इम्तियाज़ पलामवी लोगों को गलत तासुर देने की नापाक कोशिश की है, जिसका इज़ाला बर वक्त ज़रूरी है ताकि अवामुन्नास सही बातों से आगाह होकर देवबंदियों के दामे फ़रेब से अपने आप को दूर रख सकें। तो चलें देखते हैं क्या है देवबंदियों के इस डिजिटल मुफ्ती इम्तियाज़ पलामवी की इन दोनों वीडियोज़ में। बातिल करद करेंगे हम हैं बरेली वाले। सामाईन, जैसा कि आप जानते हैं कि दारुल उलूम देवबंद में अफ़गानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा अमीर ख़ान मुत्तकी की आमद पर देवबंदियों ने कैसा वावेला और कैसा शोर मचाया हुआ है। और देवबंदियों की ये कोई नई बात नहीं है, क्योंकि इनके यहाँ न सिर्फ तालिबान आते हैं बल्कि शिया भी आते हैं, हिंदू रामदेव भी आते हैं, दिगर बातिलो गुमराह फ़िरक़ों का भी दारुल उलूम देवबंद आना जाना होता हो तो इसमें कोई ताज्जुब की बात नहीं है, क्योंकि देवबंदियत मुनाफ़िक़त करके अपने आप को वक्त के साथ अपडेट कर लेने का हुनर जानती है, जिसका हाथों हाथ उनको फ़ायदा मिलता ही रहता है। इस ताल्लुक़ से हमारे रद्द बातिल रिएक्शन यूट्यूब चैनल पर अपलोडेड पिछली इन दो वीडियोज़ को अगर आपने नहीं देखा है तो अब ज़रूर देख लें। आज की इस वीडियो में देवबंदियों के इस डिजिटल मुफ्ती इम्तियाज़ पलामवी की वीडियोज़ के इन दो थंबनेल्स को आप देखें। लिखा है, बरेलवी मौलाना ने बरेलवियों को ही धो दिया, आला हज़रत का ख़ानदान भी अफ़गान है। जबकि इस थंबनेल में लिखा है कि बरेलवी आलिम मौलाना बदरुद्दुजा रज़वी मिसबाही का बड़ा बयान, देवबंद इल्मी व रूहानी मरकज़। हालांकि सामाईन हकीकत कुछ और ही है, जिसकी वजाहत अब करने लगा हूँ। सबसे पहले सामाईन मौलाना शमसुद्दीन मकरानवी साहब के इस बयान को सुनिए, जिस पर इम्तियाज़ पलामवी देवबंदी ने वीडियो बनाई है। देखें मौलाना शमसुद्दीन मकरानवी साहब क्या कह रहे हैं। कुव्वते फ़िक्र अमल पहले फना होती है, तब किसी कौम की अजमत पे ज़वाल आता है। कोई मेहमान हमारे देश में तशरीफ लाए हैं, भारत के मेहमान हैं, लेकिन हमारी जमात के कुछ मौलवी यूट्यूब पर वीडियो बना करके अनाप शनाप बक रहे हैं। ऐसा लगता शायद बहुत बड़ा खिदमत दीन का कारनामा अंजाम दे रहे हैं। वो यूं है, मुल्क ऐसा है वैसा, हमारा कोई ताल्लुक नहीं। तो एक कासमी साहब मौलवी साहब उन्होंने मेरे पास एक पैगाम भेजा, मौलाना जरा इस मौलवी को समझाओ कि इमाम अहमद रजा के खानदान के लोग कहाँ के थे। जी, वो भी तो अफगानिस्तान के थे। सामाईन, मौलाना शमसुद्दीन मकरानवी साहब ने जो कुछ भी कहा, इससे आप कितना इत्तेफाक़ राय रखते हैं कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। मगर मैं यहाँ ये बात वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि मौलाना शमसुद्दीन साहब का लगता है देवबंदियों कासमियों से राब्ता रहने लगा है आजकल, जिसका असर इनकी तकरीरों से महसूस होने लगा है। और इस वीडियो में तो इन्होंने इस बात का साफ इजहार भी कर दिया कि किसी कासमी ने उनको पैगाम भेजा कि आला हज़रत अलैहिर्रहमा के ख़ानदान के लोग कहाँ के थे, वो भी तो अफ़गान के थे। हालांकि इससे क्या मतलब है सामाईन कि आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह के ख़ानदान के लोग अफ़गानिस्तान के थे। हिंदुस्तान ही में तो हम सुन्नी भी हैं, बरेली शरीफ भी है, और हिंदुस्तान ही में देवबंदी और दारुल उलूम देवबंद भी है और दिगर फ़िरक़े भी हैं, तो क्या हुआ। मगर जनाब को तनक़ीद करने की ऐसी लत पड़ी है कि अक़ल व शऊर को धीरे धीरे कासमियों देवबंदियों से रब्त की वजह से लगता है खैर बात करते चले जा रहे हैं। और रही बात उन हज़रात की जो यूट्यूब पर वीडियोज़ अपलोड करते हैं देवबंदियों के ख़िलाफ़, तो हज़रत को मालूम होना चाहिए कि जहाँ जिस जगह जिस तरह से बातिल सर उभारते हैं, वहाँ उनकी सर को भी उलमाए किराम की तरफ से की जाती है। और आजकल चूँकि यूट्यूब या इस किस्म के दिगर सोशल मीडिया प्लेटफार्म के ज़रिए देवबंदी और दिगर बातिल फ़िरक़े अवामुन्नास में गुमराहियाँ फैला रहे हैं और अवामुन्नास को हम सुन्नियों के मुताल्लिक़ खिलाफ़ हकीकत बातें बताकर जिस तरह गैर मुस्लिम इंडिया से मुसलमानों की निशानियों को मिटाने की भरपूर कोशिश में लगे हुए हैं, वैसे ही बातिल फ़िरक़े बिलखुसूस देवबंदी हम अहले सुन्नत व जमात के ख़िलाफ़ बकवासात करके और गलत मालूमात पर मबनी वीडियोज़ और बयानात सोशल मीडिया पर अपलोड करके लोगों को गुमराह करने की शैतानी कोशिश करते रहते हैं। और हम सुन्नियों का कहीं किसी अहम उमूर या अहम मकामात पर कोई दखल या कोई काबिल ज़िक्र कुर्बानी या इश्तराक नहीं है, ये बताने की और ये तासुर देने की ये लोग कोशिश करते हैं।
جس پر علماء کرام کا لوگوں کو حقیقت سے آگاہ کرنے کے لیے یوٹیوب پر اپنی اپنی وسعت کے مطابق کام کرنا اور سوشل میڈیا پر دیوبندیوں، وہابیوں اور باطل فرقوں کا تعاقب کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے، جسے حضرت آپ یا تو سمجھنا نہیں چاہتے یا سمجھ تو رہے ہیں، مگر دیوبندیوں، قاسمیوں سے ربط کی وجہ سے آپ ان کی طرف مائل ہوتے جا رہے ہیں، اور علماء و عوام اہل سنت کے خلاف آئے دن کچھ نہ کچھ تنقید آپ کرتے رہتے ہیں۔ اللہ کرے ہمارا یہ اندازہ اور ہماری یہ بات غلط ثابت ہوں اور آپ کا دیوبندیوں سے کوئی ربط نہ ہو، مگر یوں اپنے ہر بیان میں کسی نہ کسی طرح دیوبندیوں کے بیچ بچاؤ پر مبنی گفتگو کرنا اور دیوبندیوں سے نفرت کرنے پر یوں تنقید کرنا اسی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اس لیے حضرت اپنے علاوہ دوسروں کو یوں کچھ بھی کہنے سے پہلے آپ کو چاہیے کہ غور و فکر کر لیا کریں، ورنہ آپ کا یوں تنقیدی ڈنڈا اٹھا کر کچھ ادھر چلانا کچھ ادھر چلانا قطعی محبوب عمل نہیں ہے، کیونکہ اپنے بیانات میں حالات کا خیال نہ رکھنا یہ خود اپنے آپ میں نقصان دہ ہے، جسے مجھ سے بہتر آپ جانتے ہیں۔ لیکن سامعین، مولانا شمس الدین مکرانوی صاحب کے اس بیان سے دیوبندیوں کا کیا فائدہ؟ کیا اسے دھو ڈالنا کہتے ہیں، جیسا کہ ڈیجیٹل مفتی امتیاز پراموی نے اپنے تھمبنیل میں لکھا ہے؟ اگر ہاں تو انتظار کریں، میں بتاؤں گا ابھی کچھ دیر میں کہ دھلائی اور دھو ڈالنا اصل میں کہتے کس کو ہیں، اور خود دیوبندی ہی نے دیوبندی مولویوں کی کیسے دھلائی کی ہے یہ بھی بتاؤں گا، وہ بھی ثبوت کے ساتھ۔ اس کے بعد سامعین، دیوبندیوں کے ڈیجیٹل مفتی امتیاز پراموی نے اپنی دوسری ویڈیو میں، جس کا تھمبنیل یہ ہے، اس تحریر کو پڑھ کر سنایا، اور کیا کہا خود انہی کی زبانی سن لیجئے۔ متقی نے پریس کانفرنس میں یہ واضح بیان دیا ہے کہ دیوبند اسلامی علوم و فنون کا ایک بہت بڑا تاریخی، علمی و روحانی مرکز ہے۔ دیوبند کو ہم ایک علمی اور ایک روحانی مرکز سمجھتا ہے۔ مطلب یہ سامعین کہ جو بات امیر خان متقی نے کہی ہے وہی بات اس تحریر میں بتا دی گئی، نقل کر دی گئی، تو اس بات کو دیوبندیوں کا یہ ڈیجیٹل مفتی امتیاز پراموی اس طرح بیان کر رہے ہیں جیسے مولانا بدرالدجا رضوی مصباحی صاحب نے دارالعلوم دیوبند کو علمی و روحانی مرکز کہہ دیا ہو، جیسا کہ پچھلی ویڈیو میں امتیاز پراموی دیوبندی نے کہا ہے۔ سنیں اس نے کیا کہا تھا۔ اور انشاءاللہ کل کی ویڈیو میں ایک اور اس سے بھی بڑھ کر کے انٹرسٹنگ بات بتاؤں گا کہ ایک بریلوی بڑے عالم نے دارالعلوم دیوبند کے علمی و روحانی مرکز ہونے کے سلسلے میں باضابطہ ایک مضمون لکھا ہے، اور کتنی اچھی باتیں کہی ہیں دارالعلوم دیوبند کے تعلق سے، افغانستان اور طالبان کے تعلق سے، علماء دیوبند کے تعلق سے۔ انشاءاللہ اس ویڈیو کا آپ انتظار کریں۔ لیکن حقیقت کیا ہے سامعین؟ امیر خان متقی نے جو بات کہی ہے ان کی اسی بات کو اس تحریر میں نقل کرتے ہوئے لکھی گئی ہے۔ لیکن اگر اس قسم کی باتوں کا اسی طرح یہ مطلب نکالیں گے، یہ دیوبندی اسی طرح مطلب نکالیں گے، تو دیوبندیوں کے گھر کی یہ ویڈیو آپ حضرات ملاحظہ فرمائیں اور دیکھیں کہ دیوبندیوں کے بلکہ دارالعلوم دیوبند کے دو بڑے بڑے مولویوں کو خود دیوبندی نے کیا کیا نام اور کتنا خطرناک نام دیا ہے۔ اس تعلق سے میں یہ کہوں گا کہ ان لوگوں نے کھل کر دیوبند اور علماء دیوبند پر رد کرنا شروع کر دیا ہے، بلکہ علماء دیوبند اور دیوبند سے برات کا اعلان کرنا شروع کر دیا ہے۔ کہا ہے اس کے ایک بہت بڑے ذمہ دار وہ سب لوگوں کو یہ کہتے پھر رہے ہیں کہ ہم نے کوئی دیوبند کا کلمہ تھوڑی پڑھا ہے، گویا کہ دیوبند اور علماء دیوبند سے برات کا اعلان یہ کر چکے۔ اس تعلق سے آپ کی اسکرین کے اوپر ان کا میں ایک کمنٹ دکھانا چاہتا ہوں، اور کاش کہ میرا یہ ویڈیو مفتی تقی عثمانی صاحب تک بھی کوئی پہنچا دے۔ یہ کمنٹ کرنے والا بدبخت لکھتا ہے کہ مولانا سعد صاحب مقبوضہ دیوبند جا کر وہاں کے فساق، فجار اور مرتدین کو بذات خود دعوت دیتے ہیں۔ یعنی دیوبند پر پہلے تو اس نے طنز کیا، اس کو مقبوضہ دیوبند کہا، اور وہاں کے علماء کو فساق، فجار اور مرتدین کہہ رہا ہے۔ پھر آگے اس کا کمنٹ پڑھیے، لکھتا ہے آگے ان گمراہوں کا نصیب ہے، اگر اللہ نے چاہا تو ہدایت پا جائیں گے۔ ڈکیت الہند پنڈر ارشد مرتد ایودھیاوی عرف سید ارشد مدنی، مولانا سید ارشد مدنی کو مرتد ایودھیاوی اور پتہ نہیں کیا کیا اس نے گالیاں دی ہے۔ ان کے تعلق سے لکھ رہا ہے کہ وہ تو مولانا سعد صاحب کی دعوت سے کافی حد تک متاثر ہو چکے ہیں، بس دعا کیجئے کہ ان کی موت کے وقت کوئی ابو جہل بنارسی ان کو آ کر بہکانے نہ لگے۔ یہ ابو جہل بنارسی اصل میں دارالعلوم دیوبند کے محتمم مفتی ابو القاسم صاحب نعمانی کو اس نے گالی دی ہے، اور یہ بدبخت ان کو ابو جہل بنارسی کہہ رہا ہے کہ کوئی ابو جہل بنارسی آ کر مولانا ارشد مدنی کو ان کی موت کے وقت بہکانے نہ لگے کہ تمہارے باپ دادا تو اوم اوم کہتے تھے، تم اللہ اللہ کیوں کر رہے ہو؟ یہ ہے ان کا اکرام مسلم، یہ ہے علم اور علماء سے ان کا بغض۔ قد بدت البغضاء من افواہہم وما تخفی صدورہم اکبر، ان کے منہوں سے علم اور علماء کا بغض جھاگ بن کر ٹپک رہا ہے، اور جو بغض انہوں نے اپنے سینوں میں چھپایا ہوا ہے نا، وہ اس سے بھی بڑھ کر ہے۔ تو کیا خیال ہے ڈیجیٹل مفتی امتیاز پراموی؟
क्या आपने इन दोनों मौलवियों को वही नाम आप देंगे जो इस वीडियो में और इस वीडियो के कमेंट में दिया गया है? नहीं ना, तो फिर क्यों ऐसी वीडियोस बनाते हैं? अक्ल नाम की अगर कोई चीज़ आपके पास है तो आइंदा इस तरह की वीडियोस बनाने से परहेज़ ही करें, वरना यूं ही आप जलील होते रहेंगे और आपके घर के राज़े सरबस्ता लोगों के सामने यूं ही आते रहेंगे। उम्मीद है आपको बात समझ में आ गई होगी।